खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और जलाली नाम में तमाम देखने और सुनने वालों को पास्टर नईम इकमल की तरफ से सलाम पहुंचे। मसीह यीशु में मेरे अजीज बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों, पिछली वीडियो में हमने रूह, जान या दम को खून से तशबीह दी गई है, इस पर बात की थी। आज हम मौत कैसे वाक़या होती है, इस पर बात करेंगे। इससे पहले कि हम मौत कैसे वाक़या होती है इस पर बात करें, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और आप बाइबल मुकद्दस और जनरल नॉलेज के दिलचस्प बाबरकत टॉपिक पर मुख्तसर वक्त अल्फाज में सुनना, सीखना, जानना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। और मेरा ईमान है चैनल को सब्सक्राइब करना आपके लिए बरकत का, खुशी का, इल्म में तरक्की का और सोच में तब्दीली का बायस होगा। आइए मौत कैसे वाक़या होती है इस पर बात करते हैं। इससे पहले कि हम मौत कैसे वाक़या होती है इसके तल्लुक से जानें, अपनी रहनुमाई के लिए एक हवाला तलावत करते हैं। अय्यूब की किताब और उसका 34वां बाब और उसकी आयत नंबर 14 और आयत नंबर 15 अपनी रहनुमाई के लिए करते हैं। लिखा है, अगर वो इंसान से अपना दिल लगाए, अगर वो अपनी रूह और अपने दम को वापस ले तो क्या होगा? तमाम बशर इकट्ठे फना हो जाएंगे और तमाम इंसान फिर मिट्टी में मिल जाएंगे या इंसान मट्टी में मिल जाएगा। इस हवाला से बिल्कुल साफ और वाज़ेह होता है कि खुदा किसी इंसान से अपनी रूह को, जो उसकी जिंदगी को रवा रखती है, उसके दम को, जो जिंदगी के सारे सिस्टम को रवा दवा रखता है, उसे कभी वापस नहीं लेता। यह बिल्कुल साफ और बिल्कुल सादा सा बिल्कुल एक हवाला है और इसको समझने में किसी शख्स को भी, बिल्कुल सादा से मिजाज इंसान को भी इसे समझने की दिक्कत नहीं होती, क्योंकि ये इतना वजाहती हवाला है, ये इतना सादा हवाला है। इसमें बिल्कुल सादा सा बयान है कि खुदा इंसान के अंदर जो रूह फूंकी गई है या दम फूंका गया है उसे वापस नहीं लेता। अब सवाल पैदा कि अगर खुदा इंसान की रूह को या दम को जो फूंका गया है या रूह को जो रखा गया है उसे वापस नहीं लेता, तो फिर मौत कैसे वाक़या होती है? इसके लिए भी हम एक हवाला तलावत करते हैं ज़बूर की किताब में से। ज़बूर 104 है और उसकी आयत नंबर 29 है। यह भी बिल्कुल सादा और बिल्कुल वाज़ेह हवाला है और मैं समझता हूँ कि बाइबल की बुनियादी सच्चाइयों को समझने के लिए इससे वजाहती हवाले और कोई हो नहीं सकते। ये लिखा है जी, ज़बूर 104 है, आयत नंबर 29 लिखा है, तू अपना चेहरा छुपा लेता है और ये परेशान हो जाते हैं, यानी इंसान, तू इनका दम रोक लेता है और ये मर जाते हैं। साफ और वाज़ेह बयान है कि तू इनका दम रोक लेता है और ये मर जाते हैं। यह जी एक बिल्कुल सादा सा एक बयान है जो मौत वाक़या होने के तल्लुक से, कि इंसान की मौत कैसे वाक़या होती है कि खुदा अपनी रूह को वापस नहीं लेता या दम को जो खुदा ने फूंका उसे वापस नहीं लेता, बल्कि उस रूह को, उस दम को वो ब्रेक कर देता है या उसे रोक देता है। और यह हवाला बिल्कुल वाज़ेह करता है
کہ دم کو روک لیتا ہے، دم کو روک دیتا ہے یا بالکل بریک کر دیتا ہے، تب موت واقع ہوتی ہے۔ اور اس کی وضاحت کے لیے ایک جسمانی مثال میں دوں گا کہ جب موٹر مکینک ایک موٹر کار جو ہے وہ اسے بناتا ہے تو اس کے سارے پرزوں کو وہ ترتیب دیتا ہے، اور جب تمام کے تمام موٹر کار کے پرزے اسے ترتیب دے لیتا ہے تو اس کے بعد اس کے انجن کے اندر وہ آئل ڈالتا ہے، تیل ڈالتا ہے۔ تیل ڈالنے کے بعد وہ یا تو اسے سیلف مارتا ہے، اس کا سوئچ آن کرتا ہے، یا پھر اسے دھکا سٹارٹ کرتا ہے، تب وہ موٹر کار جو ہے وہ چلنا شروع ہو جاتی ہے، اس کا انجن سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور وہ انجن جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے تو پھر وہ مسلسل چلتی رہتی ہے، چلتی رہتی ہے، چلتی رہتی ہے، اتنی دیر تک موٹر کار یا اس کا انجن بریک نہیں ہوتا یا رکتا نہیں، جب تک موٹر کار کا مکینک یا اس کا ڈرائیور جو ہے وہ موٹر کار کے سوئچ کو آف نہیں کر دیتا۔ لیکن جیسے ہی وہ موٹر کار کے سوئچ کو آف کر دیتا ہے تو موٹر کار اور اس کا سسٹم، اس کا انجن اسی وقت بالکل بریک ہو جاتا ہے، بند ہو جاتا ہے۔ حالانکہ اس میں سے موٹر مکینک یا موٹر کار کا ڈرائیور جو ہے اس میں سے کوئی چیز نکال نہیں لیتا، ہر ایک پرزہ اس کے اندر ہے، تیل اس کے اندر ہے، چابی اس کے اندر ہے، صرف اور صرف اس کے سوئچ کو آف کیا ہے اور وہ گاڑی اور اس کا انجن، اس کا سارا سسٹم بریک ہو جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح ماہر کاریگر کی طرح خدا نے انسان کے بدن کے سارے سسٹم کو ترتیب دیا اور اس کے اندر خون جو اس کی جان ہے وہ اس کے اندر رکھی، تو اس کے سوئچ کو آن کرنے کے لیے، اس کی زندگی کے سسٹم کو، اس کے زندگی کے انجن کو سٹارٹ کرنے کے لیے خدا نے اس کے نتنوں میں گویا زندگی کا دم سوئچ کی طرح کھول دیا۔ جیسے سوئچ کو آن کیا جاتا ہے تو خدا نے اس کی زندگی کے سسٹم کو، اس کے زندگی کے انجن کو چلانے کے لیے اس کے سوئچ کو آن کیا یا زندگی کا دم اس میں پھونکا تو انسانی زندگی کا انجن جو ہے وہ رواں ہو گیا، انسان جیتی جان ہو گیا، انسان چلنا پھرنا شروع ہو گیا، اور انسان اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک ماہر کاریگر جس نے اس کو ترتیب دیا، جس نے اس کے سوئچ کو آن کیا، جس نے اس کی زندگی کو رواں کیا، جس نے اس کی زندگی کے انجن کو چلایا، جب تک وہ اس کے سوئچ کو آف نہیں کرتا تب تک انسان اور اس کی زندگی کا سسٹم، زندگی کے انجن کا سسٹم تب تک وہ چلتا رہتا ہے۔ لیکن جیسے ہی خدا ماہر کاریگر کی طرح یا ایک ڈرائیور کی طرح اس کے سوئچ کو آف کر دیتا ہے تو اس کی زندگی کا انجن، زندگی کا سسٹم، اس کا سارا جو ہے وہ بریک ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی چیز انسان میں سے نکالی نہیں جاتی، کوئی بھی چیز انسان میں سے نکل کر کہیں جاتی نہیں، بلکہ اس کے اندر ہی سب کچھ رہتا ہے۔ اور یہ بالکل واضح ایک خوبصورت ایک مثال ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم روحیں جانیں قتل ہو سکتی ہیں اس پر بات کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔